नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 14 सूरतुन नहल आयत नंबर 116। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़ूलू लिमा तसिफ़ु अल्सिनतुकुमुल कज़िब हाज़ा हलालुन व हाज़ा हराम वहाज़ा हरामुन लितफ्तरू अलल्लाहिल कज़िब इन्नल्लज़ीना यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब ला युफ्लिहून मताउन क़लील वलहुम अज़ाबुन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया था कि अल्लाह ने जो चीज़ें हलाल तुम्हारे लिए की हैं उनको इस्तेमाल करो, खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। फिर 4 चीज़ों का अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया कि हमने तो ये तुम्हारे ऊपर हराम की हैं, और इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं जो कुरान पाक में और अहादीस मुबारका में बयान की गई कि फ़लाँ फ़लाँ चीज़ें खाना हराम है। और इसके अलावा जो कुरान से हुर्मत साबित ना हो, हदीस मुबारका से हुर्मत साबित ना हो, और इंसान ख़ुद अपनी तरफ से और उसको अपने ऊपर हराम कर ले, जैसा कि मुशरिकीन किया करते थे कि बुतों के नाम कोई जानवर कर दिया, इसका गोश्त हमारे ऊपर हराम, इसका दूध हमारे लिए हराम, इससे फ़ायदा उठाना हमारे लिए हराम, इससे सवारी का फ़ायदा लेना हमारे लिए हराम। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ये जो हलाल और हराम का तुमने ख़ुद ही एक चीज़ बना ली है, ये तुम्हारे बनाने की नहीं। जो चीज़ें अल्लाह ने हलाल की वो हलाल, जो अल्लाह ने हराम कर दी वो हराम। तो अल्लाह की ज़ात की तरफ निस्बत करते हैं कि ये चीज़ें अल्लाह की तरफ से हराम हैं, ये अल्लाह की तरफ से हलाल हैं। अब बुतों को खुश करने के लिए जो काम किया करते थे उसकी निस्बत अल्लाह की तरफ करते थे कि अल्लाह खुश होते हैं इनसे, कि अल्लाह के लिए ये चीज़ें हराम कर दो। अल्लाह ने फरमाया वला तक़ूलू, मत कहो तुम, लिमा, वो चीज़ें, तसिफ़ु, जो बयान करती हैं, अलसिनतुकुम, तुम्हारी ज़ुबानें, अल-कज़िब, झूठ, जो तुम्हारी ज़ुबानें झूठ बयान कर रही हैं, ऐसी बातें मत कहा करो। वो क्या बातें हैं? हाज़ा हलालुन व हाज़ा हरामुन, कि ये हलाल है ये हराम है। खुद अपनी तरफ से तुमने एक चीज़ को हलाल करार दे दिया, एक चीज़ को हराम करार दे दिया। लितफ्तरू अलल्लाहिल कज़िब, ताकि तुम बहतान बांधो, लितफ्तरू, ताकि तुम बहतान बांधो, अलल्लाहि, अल्लाह पर, अल-कज़िब, झूठ का। ये अल्लाह पर झूठ बांध रहे हो, अल्लाह की तरफ झूठी निस्बतें कर रहे हो। सुनो, इन्नल्लज़ीना, बेशक वो बंदे, यफ्तरूना, जो इफ्तरा बांधते हैं, अलल्लाहि, अल्लाह की ज़ात पर, अल-कज़िब, झूठ का, ला युफ्लिहून, वो कभी कामयाब नहीं होंगे। अल्लाह की ज़ात की तरफ झूठी निस्बत करने वाले कभी कामयाब नहीं होंगे। इसमें मसला मुशरिकीन का बयान किया गया कि मुशरिकीन ने बाज़ी चीज़ों को हलाल करार दिया, बाज़ों को हराम करार दिया, और अपने आबाओ अजदाद से सुनकर उसी के ऊपर पक्के हो गए। जबकि आज के ज़माने में हमारे मुआशरे में बहुत से काम किए जाते हैं रस्म और रवाज की वजह से, और फिर रस्म और रवाज को अपने ऊपर यूँ लाज़िम कर दिया जाता है जैसे ये कोई शरीयत का हुक्म है। अगर इसकी खिलाफ वर्जी हो गई तो पता नहीं क्या से क्या कुछ हो जाएगा। और बाज़े लोगों के ज़हनों में यहाँ तक ये बातें आ जाती हैं कि नाउज़ुबिल्लाह, को अल्लाह की ज़ात ही नाराज़ हो जाएगी इससे। अगर ये काम यूँ हो गया तो पता नहीं हमारे ऊपर कोई गुनाह और कहर नाज़िल हो जाएगा। तो यही काम मुशरिकीन मक्का करते थे कि वो एक झूठी चीज़ को अल्लाह की ज़ात की तरफ निस्बत करके कि इससे अल्लाह नाराज़ हो जाएंगे अगर ये काम ऐसे ना हुआ था। वही काम अगर आज का मुसलमान करना शुरू कर दे तो क्या फ़र्क रहा इन दोनों में। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने आबाओ अजदाद के रस्म व रवाज को छोड़ दें। बहुत सी चीज़ें हमने हिंदुओं से ले ली हैं,
جس کا شریعت اسلامیہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے ہم قرآن پاک کی مجلس میں آئیں، علماء کی مجلس میں آئیں، دین کی مجلس میں بیٹھیں، دین سیکھیں اور سیکھ کر پھر اپنی زندگی دین کے مطابق گزاریں۔ یہ اصل معنی میں دینی زندگی ہے۔ یہ دینی زندگی نہیں ہے کہ آباء و اجداد نے جو کچھ بتایا وہ اس کے اوپر عمل کرتے رہے، ساتھ نماز بھی ہو رہی ہے، ذکر و اذکار بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے اور ساتھ شرک بھی ہو رہا ہے۔ یہ شرک ہے۔ رسم و رواج کو اپنانا، یہ مشرکین مکہ کیا کرتے تھے؟ وہ کہتے ہیں ہمارے ابو ہمیں بتا کے گئے کہ تم نے یہ کام کرنا ہے، ہم نے باپ کو دیکھا وہ کرتا تھا، دادے کو دیکھا وہ کرتا تھا، دادے کو دیکھا وہ کرتا، پردادا لکڑ دادا سب کرتے تھے، اس لیے ہم بھی کریں۔ اور آج کے معاشرے کا مسلمان بھی یہی آواز دیتا ہے کہ جناب ہمارے گھر میں تو کتنے عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں یہی کچھ ہوتا ہے اور آپ نیا دین کے لے کر آ گئے۔ وہ الفاظ نعوذ باللہ من ذالک جو کہ مشرکین مکہ بولتے تھے، وہ آج کا مسلمان بھی اپنی زبان پر لے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ ان الذین یفترون علی اللہ الکذب، بے شک وہ بندے یفترون جو افطرا باندھتے ہیں علی اللہ اللہ کی ذات پر، الکذب جھوٹ کا، لا یفلحون وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ متاع قلیل، متاع کا معنی سامان، قلیل تھوڑا، متاع کا معنی فائدہ، قلیل تھوڑا، متاع قلیل یہ تھوڑا سا سامان ہے دنیا کی زندگی کا، تھوڑے سے سانس ہیں تمہارے پاس، چند سانس، تھوڑا سا فائدہ، اور اس کی خاطر اتنے بڑے بڑے کام کر کے اللہ کو ناراض کر کے بیٹھ گئے۔ سوچو تو صحیح تمہارا حشر کیا ہوگا، سوچو تو صحیح جب دنیا سے جاؤ گے تو قبر کے اندر کیا بنے گا، حشر میں کیا بنے گا۔ اس لیے اللہ نے فرمایا متاع قلیل، یہ تو تھوڑا سا فائدہ ہے، یہ تو تھوڑا سا سامان ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان لوگوں کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہوگا آخرت۔ اللہ نے پہلے اعلان کر دیا ایسے لوگوں کو تو دردناک عذاب ملے گا۔ اللہ کی ذات کی طرف جھوٹی نسبتیں کرتے ہیں، اللہ کی ذات پر افترا باندھتے ہیں، بہتان باندھتے ہیں۔ اب یہ لوگ مکہ مکرمہ کے جو مشرکین تھے وہ کہنے لگے کہ جناب ہم پیروکار ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ یہ بھی جھوٹ۔ اس کی وجہ یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو شرک کی جڑیں کاٹنے والے تھے، اور یہ مشرک شرک کر کے کہتے ہیں کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے گھر میں آنکھ کھولی اور ان کا بچپن اور ان کا جو زمانہ تھا، اس زمانے میں انہوں نے جب دیکھا کہ چاروں طرف بت پرستی ہو رہی، بلکہ گھر کے اندر بت بیچے جا رہے ہیں، بنائے جا رہے ہیں، انہوں نے سب کی خلاف ورزی کی۔ عراق کے اس شہر میں ذرا تصور کر کے دیکھیے کہ چاروں طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام تنے تنہا کھڑے ہو کر اللہ احد ان کا نعرہ لگاتے تھے کہ باقی سب مشرک تھے اور کوئی ان کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ایسے موقع پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خاندان چھوڑنا پڑا، اپنا باپ، دادا، ماں سب کچھ چھوڑ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہجرت کر گئے یہاں سے۔ اور یہ مشرکین کہتے ہیں ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی تو کچھ چیزیں حرام کی گئی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ کیا ہو گیا تمہیں؟ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا اور ان یہودیوں پر کچھ چیزیں ہم نے حرام کی تھیں، حرمنا ہم نے حرام کی تھی، ما قصصنا جو ہم نے بیان کی، علیک تیرے اوپر، من قبل پہلے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ایک لسٹ تو حرام چیزوں کی ہم نے آپ کو دی، باقی چیزیں حلال استعمال کرو۔ اس کے علاوہ ایک لسٹ ہم نے حرام کی یہودیوں کو دی تھی کہ یہ چیزیں تمہارے اوپر حرام ہیں، اور اس کی حرمت کا تذکرہ اور ان چیزوں کا تذکرہ ہم پیچھے آپ کے سامنے بیان کر چکے ہیں۔
वो सूरतुल अनआम में अल्लाह ताला ने बयान किया, इसलिए उसका हवाला दे दिया कि वअलल्लज़ीना हादू, और उन लोगों पर हादू जो यहूदी थे, हर्रमना हमने हराम की थी, माँ कुछ चीज़ें, कससना जो बयान की, अलैका जो हमने बयान की, अलैका आपके सामने, मिन कब्ल पहले, यानी सूरतुल अनआम में वो चीज़ें बयान हो चुकी हैं। अब ये लोग जो अपने ऊपर बिला वजह अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को हराम कर रहे हैं, वमा ज़लमनाहुम हमने इन पर कोई जुल्म नहीं किया, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून लेकिन ये अपनी जानों पर खुद जुल्म कर रहे हैं। एक जुल्म तो इसलिए कि इन्होंने अल्लाह ने जो दुनिया में रिज़्क़ वुसअत करके दिया था, रिज़्क़ के अंदर तोसी दी थी, रिज़्क़ के अंदर कुशादगी दी थी, इन्होंने खुद अपने ऊपर तंगियां पैदा कर ली, ये हराम, ये हराम, ये हराम। नंबर 2, इस लिहाज से भी इन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया। नंबर 2, इन्होंने अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को हराम करके ये अजाब के मुस्तहिक बने, और अजाब मिलेगा तो ये इनकी ज़ातों पर जो जुल्म होगा उसका सबब ये खुद बने। अल्लाह इन पर जुल्म करने वाला नहीं था, इसलिए फरमाया वमा ज़लमनाहुम हमने जुल्म नहीं किया इन पर, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून लेकिन ये अपनी जानों पर खुद जुल्म करते थे। अब अगली आयत मुबारका में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि एक बंदे से गलती हो गई, चाहे उसने काम जानबूझकर किया था तब भी, चाहे नादानी से किया था तब भी, लेकिन एक वक़्त ऐसा आया कि अल्लाह ने उसको शऊर अता फरमा दिया, समझदारी अता फरमा दी। अब उसने तौबा कर ली। अल्लाह फरमाते हैं मुबारक हो, तेरी तौबा कबूल और तेरे पिछले गुनाह माफ़ हो गए, अब तुझे किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं। फरमाया सुम्मा फिर, इन्ना रब्बका बेशक तेरा रब, लिल्लज़ीना उन लोगों को, आमिलुस्सूअ जिन्होंने बुरे आमाल किए, बिजहालतिन नादानी में, सुम्मा फिर, ताबू उन्होंने तौबा कर ली, मिन बादि ज़ालिका इसके बाद। पहले उन्होंने बुरे आमाल किए, नादानी थी, जहालत थी, उस वक़्त समझ नहीं थी कि हम ये जो बुरा अमल कर रहे हैं इसकी कितनी बड़ी सज़ा अल्लाह की तरफ से मिलने वाली है। नादानी जहालत के अंदर वो अमल कर गए, लेकिन बाद में होश आया तो सुम्मा ताबू मिन बादि ज़ालिका फिर उन्होंने तौबा कर ली इसके बाद, व अस्लहू और नेक बन गए, तौबा करके उसके ऊपर पक्के हो गए, व अस्लहू नेक बन गए। इन्ना रब्बका मिन बादिहा बेशक तेरा रब इसके बाद, लगफूरुर रहीम बख्शने वाला रहम करने वाला है। तौबा करने के बाद अब इंसान को चाहिए कि अल्लाह की रहमत की तरफ मुतवज्जे हो जाए। अल्लाह की ज़ात गफूर भी है, अल्लाह की ज़ात रहीम भी है। अब मुशरिकीन मक्का का वो दावा कि जनाब हम तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं, अल्लाह ने उसका जवाब दिया, फरमाया इन्ना इब्राहीम बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम काना उम्मतन, उम्मत का एक माना है जमात, कौम, और एक माना उम्मत का है पेशवा, इमाम, मुक्तदा। ये दो माने हैं उम्मत के, और यहाँ दोनों माना मुराद हो सकते हैं। इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे एक पूरी जमात, एक माना। दूसरा माना इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम पेशवा थे, इमाम थे, मुक्तदा थे, रात दिखाने वाले थे, कानितन फरमा बरदारी करने वाले थे, लिल्लाही अल्लाह की, हनीफा यकसू होकर। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दो बड़ी सिफतें यहाँ जिक्र की गई। पहली सिफत उम्मतन, आप एक पूरी जमात हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को
اکیلے کو پوری جماعت کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت وہ ہے کہ ان کے بعد آنے والا کسی بھی مذہب پر ہو وہ اپنے آپ کو ابراہیمی کہلاتا تھا۔ یہودی وہ کہتے ہیں ہم ابراہیمی ہیں، عیسائی وہ کہتے ہیں ہم ابراہیمی ہیں، یہاں تک کہ مکے کے مشرکین زمانہ جاہلیت ہے، کچھ پتہ نہیں، وہ بھی کہتے ہیں ہم ابراہیمی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھنے میں فرد واحد تھے، لیکن ایک پوری جماعت اور انجمن تھی پوری۔ وہ اتنی دنیا میں ان کی محنت اور کاوش اور ایک ایک اللہ کے حکم کی فرما برداری کہ یوں نظر آتا تھا جیسے ایک پوری جماعت ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امتن، ابراہیم تو ایک جماعت کا نام ہے۔ دوسرا ترجمہ امتن، پیشوا اور امام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پیشوا اور امام ہیں، رہبر ہیں۔ رہتی دنیا تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام چمکتا رہے گا، دمکتا رہے گا، روشن رہے گا، یہاں تک روشن کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا، اے میرے آخری اور لاڈلے پیغمبر، آپ بھی ابراہیم کا اتباع کریں۔ کن باتوں میں؟ انبیاء علیہ السلام کی کچھ باتیں مشترکہ تھیں، توحید، رسالت، آخرت، اور شریعت کے کچھ احکام تبدیل تھے۔ تو یہ جو مشترکہ تھیں، اللہ نے فرمایا آپ دین ابراہیمی کی پیروی کریں۔ یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان۔ اور قانتاً، وہ فرما بردار تھے، ایسے فرما بردار تھے، ملک عراق میں آپ کے بارے میں فیصلہ کیا گیا کہ آپ کو جلتی آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بے خوف ہو کر، بے ڈر ہو کر، نہ ڈر ہو کر، بغیر پاؤں کے ڈگمگائے ہوئے آپ آگ کی طرف چل پڑے، آپ کو اٹھا کر آگ کے اندر ڈال دیا گیا۔ اللہ کی فرما برداری کی خاطر آگ میں جانا قبول کیا، اللہ کی فرما برداری میں اپنا وطن چھوڑ دیا، ہجرت کر کے ملک شام آ گئے۔ اللہ نے حکم دیا معصوم بچہ چھوٹا سا، اس کو لے کر، اپنی جوان بیوی کو لے کر چلے جائیں یہاں سے سینکڑوں میل کے فاصلے پر مکہ مکرمہ پہاڑوں کے درمیان، وہاں پر جا کر ان دونوں کو چھوڑ کر آ جائیں۔ اللہ کے حکم کے سامنے سرنگو ہو گئے۔ یہی بچہ 7 سال کی عمر کو پہنچا، خواب میں اشارہ ہوتا ہے بیٹے کو ذبح کرنا، لے کر چل پڑے وادی مینا میں، بیٹے کو لٹا کر گلے پر چھری چلا دی۔ سبحان اللہ، اللہ نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا ان ابراہیم کان امتن قانتن، یہ تو فرما بردار ہے۔ ایسا فرما بردار کائنات میں کوئی دکھاؤ، یہ نہیں دیکھا۔ دنیا کیا ہے، فائدہ کیا ہے، نقصان، بس اللہ کا حکم ہے، بس قانتا للہ، یہ فرما بردار ہے اللہ کا، حنیفا، یکسو ہو کر، وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، وہ مشرکین میں سے نہیں تھا۔ یہ مشرکین مکہ کو جواب دیا، تم جو اپنے آپ کو دعویٰ کرتے ہو ہم دین ابراہیمی پر ہیں، ہم اپنے آپ کو ابراہیمی کہتے ہیں، سنو، ابراہیم علیہ السلام تو ایک شخصیت کا نام ہے، ابراہیم علیہ السلام تو ایک پیشوا اور مقتدا کا نام ہے، ابراہیم علیہ السلام تو اللہ کے ایک فرما بردار کا نام ہے، وہ مشرک نہیں تھا، تم شرک کر کے اپنے آپ کو ابراہیمی کہتے ہو، شرم آنی چاہیے تمہیں۔ آگے پھر سنیے، شاکرن، وہ تو شکر کرنے والا تھا، لِأَنْعُمِ، شاکرن لِأَنْعُمِ، وہ شکر کرنے والا تھا اس اللہ کی نعمتوں کا۔
अल्लाह की नेमत का शुक्र क्या होता है? एक एक नेमत को अल्लाह की फरमाबरदारी पर इस्तेमाल किया जाए, ये अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ने जितनी नेमतें दी हैं, हर नेमत को अल्लाह की फरमाबरदारी में इस्तेमाल करना, ये अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह की नाफरमानी में किसी नेमत को इस्तेमाल कर दिया, ये नाशुक्री कहलाएगी, ये नाशुक्री है। अपने आप को दीन इब्राहिमी के पैरोकार कहते हो, सुनो, शाकिर अल्ली अनउमी, वो तो शुक्र अदा करने वाला था उस अल्लाह की नेमतों का। इज्तबाहु, उस अल्लाह ने उसको चुन लिया। वहदाहु, और उसको चलाया। इला सिरातिम मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम पर। वआतैनाहु, हमने दी उनको, फिर दुनिया, दुनिया में भी, हसनतुन, भलाई, दुनिया में ऐसी भलाई अल्लाह ने अता फरमाई कि दुनिया में हर तरफ दीन इब्राहिमी के चर्चे ही चर्चे नजर आते हैं। किसी मजहब का पैरोकार उठ के कहता है हम दीन इब्राहिमी वाले हैं। ये अल्लाह ने दुनिया की भलाई अता फरमाई। व इन्नहु फिल आखिरती, और बेशक वो आखिरत में लमिनस सालिहीन, सालिहीन में से हैं, नेकोकारों में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा करने के बाद अब अल्लाह ने तवज्जो की अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और फरमाया मेरे प्यारे पैगंबर, ये तो तज़किरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का था। सुम्मा, फिर, औहैना, हमने आपकी तरफ भी वही कर दी। औहैना इलैका, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक शान क्या है कि ये बाकायदा एक उम्मत हैं, एक पूरी जमात। एक शान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, कानितन, फरमाबरदार हैं। एक शान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, शाकिर अल्ली अनउमी, नेमतों पर शुक्र अदा करने वाले हैं। एक शान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, इज्तबाहु, ये अल्लाह के चुने हुए बंदे हैं। एक शान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, वहदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम, उनको अल्लाह ने सिरात मुस्तकीम पर चला रखा है। एक शान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, अल्लाह ने दुनिया में उनको भलाइयाँ ही भलाइयाँ अता फरमा दी, आखिरत में नेकों में शामिल कर लिया। ये सारी शानें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बयान करके अल्लाह फरमाते हैं इन सब शानों में आला शान ये है, सुम्मा औहैना, फिर हमने वही कर दी, इलैका, आपकी तरफ, अनित्तबि मिल्लत इब्राहीम, कि आप इत्तिबा करें दीन इब्राहिमी की, हनीफा, यकसू होकर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शान, अज़मत, फ़जीलत, पिछली सारी चीज़ें, लेकिन उन सब में आला फ़जीलत यह है कि अल्लाह ने अपने लाडले नबी और इस कायनात के दूल्हा नबी हज़रत इब्राहीम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया आप भी दीन इब्राहिमी की पैरवी करें। ये है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शान। वमा कान मिनल मुशरिकीन, अल्लाह ने फिर दोहराया वो शिरक करने वाले नहीं थे। अब आ गया मसला, मुशरिकीन मक्का की तरफ से एतराज़ आया, इसका जवाब इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, एतराज़ और जवाब ये इंशाअल्लाह फिर अगले सबक में आएगा। अल्लाह ताला हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर के नक्श कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।